क्लास 2 की उर्दू है। आज हमारा सबक है अब क्या करूं। ख़ास अल्फाज हैं घबरा जाना, बदहवास हो जाना, परेशान होना, डांट, झड़की, इल्ज़ाम, तोहमत या बहतान, ख्याल, तसव्वुर, बावर्ची खाना, खाना पकाने की जगह, रसोई। राशिद घर वालों से छुपकर शरबत पी रहा था। अचानक घर के बाहर से अम्मी की आवाज़ आई, राशिद दरवाज़ा खोलो। राशिद चौंक गया। इसके हाथ से शरबत का जग छूटकर गिरा और टूट गया। ये राशिद है और ये सबसे घर वालों से छुपकर शरबत पी रहा था। जैसे इसको अम्मी की आवाज़ आई वो डर गया और उसके हाथ से शरबत का जग छूटकर गिर गया। राशिद घबरा गया। इसने सोचा शीशे के टुकड़ों को छुपा देता हूँ, इस तरह अम्मी की डांट से बच जाऊंगा। यहाँ पर राशिद खड़ा हुआ सोच रहा है कि शीशे के टुकड़ों को छुपा देता हूँ और अम्मी की डांट से बच जाता हूँ। फिर उसने सोचा कि शीशे के टुकड़ों को ऐसे ही रहने देता हूँ, जब अम्मी पूछेंगी तो अपने छोटे भाई पर इल्ज़ाम लगाकर डांट से बच जाऊंगा। तो राशिद अब सोच रहा है कि शीशे के टुकड़ों को छुपाता नहीं हूँ, उनको ऐसे ही पड़े रहने देता हूँ। जब अम्मी पूछेंगी तो भाई पर इल्ज़ाम लगा दूंगा। किसी पर इल्ज़ाम लगाना कितनी गलत बात है। तो यहाँ पे राशिद कितनी गलत बात सोच रहा है। आखिर में उसे ये ख्याल आया कि अम्मी को सब सच सच बता दे, लेकिन ऐसा करने से अम्मी उस पर गुस्सा होंगी। एक तरफ उसको ख्याल आता है कि अम्मी को सब सच सच बता देता हूँ, लेकिन दूसरी तरफ उसको इस चीज़ का डर भी है कि मुझे डांट पड़ेगी, अम्मी मुझ पर गुस्सा करेंगी। वो बावर्ची खाने से निकल कर सहन में गया और अम्मी को सारी बात बता दी। अम्मी ने इसको प्यार करते हुए कहा, कोई बात नहीं, चीज़ें तो टूट जाती हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि तुमने मुझे सब सच सच बता दिया, मुझे तुम पर फ़ख्र है। तो राशिद ने सोचा और उसने क्या किया, अपनी अम्मी को सब बात सच सच बता दी और अम्मी ने उसको बजाय डांटने के प्यार किया। किस लिए प्यार किया? क्योंकि राशिद ने झूठ नहीं बोला, उसने सच बोला। तो बच्चों, सच बोलने वाले का हमेशा अल्लाह ताला भी साथ देते हैं और सच में बरकत है। पढ़ें। दिए गए अल्फाज को हम पढ़ेंगे। घबरा जाना, डांट, इल्ज़ाम, ख्याल, बावर्ची खाना, शरबत, छुप, शीशे, गुस्सा, सहन, फ़ख्र, टुकड़ों। राशिद घर वालों से छुपकर शरबत पी रहा था। अरकान मिलाइए। यहाँ पर 2 हरफी अरकान हैं, इनको मिलाकर हमने अल्फाज बनाने हैं। शीन ये शी, शीन बढ़िए शे, शीशे। अलिफ जे लाम इल, जे अलिफ जा मीम जाम, इल्ज़ाम। टे पेश काफ टुक, रे बढ़िए रे, टुकड़े। चे ये ची, जे ये नून गुन्ना जे, चीज़ें। दुरुस्त जवाब पर दायरा बनाएं। राशिद ने क्या तोड़ा था? प्याली, गिलास या जग? राशिद ने जग तोड़ा था। वो छुपकर क्या पी रहा था? शरबत, चाय या दवा? वो छुपकर शरबत पी रहा था। राशिद ने क्या फैसला किया? सच बोलने का, छुप जाने का या भाई पर इल्ज़ाम लगाने का? राशिद ने फैसला किया सच बोलने का। पहले उसने क्या सोचा कि भाई पर इल्ज़ाम लगा देता हूँ, लेकिन आखिर में उसने फैसला किया कि सच बोलता हूँ। राशिद ने किसे सारी बात बताई? बहन को, अम्मी को या अब्बू को? राशिद ने सारी बात अम्मी को बताई। सवालिया जुमले। वो जुमले जिनमें कोई सवाल पूछा जाए सवालिया जुमले कहलाते हैं। ठीक है, ऐसे जुमले जिसमें हम कोई सवाल पूछते हैं वो सवालिया जुमले कहलाते हैं। मिसाल के तौर पर आप कहाँ जा रहे हैं, ये एक सवाल है और सवालिया जुमले के आखिर में सवालिया निशान लगाते हैं। क्या आज छुट्टी है, ये भी एक सवाल है और आखिर में सवालिया निशान। ये कौन है? ठीक है, ये भी एक सवालिया जुमला है और इसके आखिर में सवालिया निशान है। आप वहाँ क्यों नहीं जाते? सवालिया निशान, क्योंकि ये एक सवालिया जुमला है। सवालिया जुमला बनाने के लिए क्या, क्यों, कौन, कैसे, कब
کہاں کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ ہر سوالیہ جملے کے آخر میں سوالیہ نشان لگانا ضروری ہے۔ دیے گئے جملوں سے سوالیہ جملے بنائیں۔ یہاں پر جملے دیے گئے ہیں، ان کو ہم نے سوالیہ جملوں میں تبدیل کرنا ہے۔ کیا، کیوں، کب، کیسے، ان الفاظ کا استعمال کر کے ہم جملوں کو سوالیہ جملوں میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ پہلا جملہ ہے، وہ روز اسکول جاتی ہے۔ کیا وہ روز اسکول جاتی ہے؟ یہاں پر ہم نے کیا کا استعمال کر کے جملے کو سوالیہ جملے میں تبدیل کر دیا اور آخر میں سوالیہ نشان لگا دیا، کیونکہ سوالیہ جملوں کے آخر میں سوالیہ نشان لگانا ضروری ہے۔ آج دکان بند ہے۔ آج دکان کیوں بند ہے؟ یہاں پر ہم نے کیوں کا استعمال کیا، جملے کو سوالیہ جملے میں تبدیل کرنے کے لیے کیوں کا استعمال کیا اور آخر میں سوالیہ نشان لگایا۔ گائے دودھ دیتی ہے۔ کیا گائے دودھ دیتی ہے؟ یہاں پر بھی ہم نے کیا کا استعمال کر کے جملے کو سوالیہ جملہ بنا دیا اور آخر میں سوالیہ نشان لگا دیا۔ امی نے حلوہ بنایا۔ امی نے حلوہ کب بنایا؟ یہاں پر ہم نے کب کا لفظ استعمال کیا ہے جملے کو سوالیہ جملے میں تبدیل کرنے کے لیے اور آخر میں سوالیہ نشان لگایا ہے۔ علامہ محمد اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں۔ کیا علامہ محمد اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں؟ یہاں پر ہم نے کیا کا استعمال کر کے جملے کو سوالیہ جملے میں تبدیل کر دیا اور آخر میں سوالیہ نشان لگا دیا۔ اب اپنی مرضی سے کوئی سے دو سوالیہ جملے بنائیں۔ امی کہاں گئی ہیں؟ ٹھیک ہے، کہاں کا لفظ کس کی نشانی ہے؟ سوالیہ جملے کی نشانی ہے اور آخر میں ہم نے سوالیہ نشان لگایا۔ کیا احمد باغ میں کھیل رہا ہے؟ ٹھیک ہے، کیا سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سوالیہ جملہ ہے اور آخر میں سوالیہ نشان بھی ہے اس کے۔ مفعول۔ پچھلے سبق بادل میں ہم نے فعل اور فاعل پڑھا تھا، آج کے سبق کے ساتھ ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ مفعول۔ مفعول کیا ہے؟ جس چیز پر کام کیا جائے اسے مفعول کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر احمد کتاب پڑھتا ہے۔ احمد کیا پڑھتا ہے؟ کتاب پڑھتا ہے۔ کس چیز پر کام کر رہا ہے احمد؟ کتاب پر کام کر رہا ہے، کتاب کو پڑھ رہا ہے، تو اس جملے میں کتاب مفعول ہے۔ اسی طرح یہاں پر جملے دیے گئے ہیں اور ان کے آگے ان کے مفعول لکھے ہیں۔ سارا نے سبزی کاٹی۔ سارا نے کیا کاٹی؟ سبزی کاٹی۔ کس پر کام کر رہی ہے سارا؟ سبزی پر، تو سبزی کیا ہے؟ سبزی مفعول ہے۔ لڑکے نے گیند پکڑی۔ لڑکے نے کیا پکڑی؟ گیند پکڑی، تو گیند کیا ہے؟ گیند مفعول ہے۔ بچہ جھولے میں سویا۔ بچہ کہاں سویا؟ جھولے میں سویا، تو جھولا یہاں پر مفعول ہے۔ بلی نے دودھ پیا۔ بلی نے کیا پیا؟ دودھ پیا۔ کس چیز پر بلی نے کام کیا؟ دودھ پر کام کیا ہے۔ کیا کام کیا ہے؟ کہ دودھ کو پیا ہے، تو دودھ یہاں پر مفعول ہے۔ ان جملوں میں مفعول تلاش کریں اور اسے خالی جگہ میں لکھیں۔ یہاں پر جملے دیے گئے ہیں، ان میں سے ہم نے مفعول تلاش کر کے یہاں پر لکھنے ہیں۔ ہینا نے برتن دھوئے۔ ہینا نے کیا دھوئے؟ برتن دھوئے۔ ہینا کس چیز پر کام کر رہی ہے؟ برتن پہ کام کری ہے۔ کیا کام کر رہی ہے؟ برتن کو دھو رہی ہے، تو برتن یہاں پر مفعول ہے۔ حسن نے سیب توڑا۔ حسن نے کیا توڑا؟ سیب توڑا۔ ٹھیک ہے، تو حسن سیب پر کام کر رہا ہے کہ انہیں توڑ رہا ہے، تو سیب یہاں پر مفعول ہے۔ بچے نے کاغذ پھاڑا۔ کیا پھاڑا؟ کاغذ پھاڑا، تو کاغذ یہاں پر مفعول ہے۔ بکری نے چارہ کھایا۔ کیا کھایا؟ چارہ کھایا، چارہ یہاں پر مفعول ہے۔ مریم نے کتاب پڑھی۔ کیا پڑھی مریم نے؟ کتاب پڑھی۔ کس چیز پر کام کر رہی ہے؟ کتاب پر کام کر رہی ہے۔ کیا کام کر رہی ہے؟ کتاب کو پڑھ رہی ہے، تو کتاب یہاں پر مفعول ہے۔